Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Learners Academy. I am Sobia Kiran and your instructor for the course Theory and Practice of Counseling. Today we will cover lesson number 20 of Theory and Practice of Counseling work, and in this particular lesson we will talk about counseling process. है ये? So एक counseling के process में ये किस सेशन में क्या होना ज़रूरी है, इनिशियल लेवल पर क्या होता है, मिडिल में क्या होता है, एंड एट द एंड टर्मिनेशन फेज में क्या होता है, we will cover those areas. But before those that we will cover some qualities of a good counselor. A good counselor जो strong ने three major characteristics identify की थी of an influential counselor. Number one is expert, like he must be an expert, he or she must be an expert. उसको knowledge हो, culture का पता हो, degree हो उसके पास proper. Then attractive not in terms of physical attractiveness, but के counselor की जो speech है, जो बात कर रहा है, जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, दे शुड बी वेरी अट्रैक्टिव. देन ट्रस्ट वर्दी होना बहुत इंपॉर्टेंट है. ठीक है, लाइक दे रियली एक क्वालिटी होती है ना, केयर की, कंसर्न की, सिंसियरिटी की, हॉनेस्टी शो करे. ठीक है, और ट्रस्ट वर्दीनेस जो है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटी है एक काउंसलर की. There are some other 5 important characteristics like self-awareness, honesty, congruence, ability to communicate and knowledge. ठीक है, so there are 5 stages of a very structured interview. एक counseling का process में 5 stage structure of interview बहुत important है. Like पहला step is और पहला stage is repo and structure, जिसमें आप basic information उससे पूछते हो. Number 2 is gathering data and identifying assets. Number 3 is determining outcomes and goal setting. Number 4 is generating alternative solutions. And number 5 is generalizing and transferring learning. ठीक है, so initial stage में सबसे आप like the introduction होता है. ठीक है, और एक client और counselor का relation किस तरह होना चाहिए उसके ऊपर बात होती है. इनिशियल इंटरव्यू में आप जो है वो इम्पोर्टेंट स्किल्स होती हैं जो कि काउंसलिंग के प्रोफेशन में बहुत इम्पोर्टेंट है. अच्छा, अब कुछ इंटरव्यू होगा जो क्लाइंट इनिशिएटेड होगा और कुछ होगा काउंसलर इनिशिएटेड. ठीक है, सो अगर आपके पास एक क्लाइंट आया है जस्ट बिकॉज उसने किसी साइकोलॉजिस्ट या काउंसलर को चेक करवाना था, सो द काउंसलर इज अनअवेयर अबाउट द पर्पस ऑफ द सेशन, राइट. सो उस वक्त क्लाइंट को बोलना चाहिए या क्लाइंट को बोलने का मौका देना चाहिए कि वो अपने इश्यूज को बताए ताकि काउंसलर को अंदाजा हो और पर्पस क्लियर हो कि आने का पर्पस क्या है. ठीक है, एक होता है काउंसलर इनिशिएटेड, लाइक जहाँ पे काउंसलर को पता है कि उसके पास जो बंदा आ रहा है या बंदी आ रही है उसका इशू क्या है. सो द काउंसलर हैज टू सॉर्ट ऑफ इंट्रोड्यूस्ड हिमसेल्फ और हरसेल्फ फर्स्ट. ठीक है, अच्छा, इंफॉर्मेशन ओरिएंटेड फर्स्ट इंटरव्यू, लाइक जो इनिशियल इंटरव्यू होता है या जो फर्स्ट सेशन होता है उसके 2 मेजर फंक्शन है. ठीक है, एक तो ये कि आपके पास सारा डाटा कलेक्ट हो गया, दूसरा ये कि वहीं से आपकी रेपो और रिलेशनशिप बनना शुरू हो जाता है. ठीक है, सो द काउंसलर कैन आस्क लाइक ओपन एंडेड क्वेश्चन, जहाँ पे प्रोबिंग की ज़रूरत है वहाँ पे प्रोब करके भी सवाल कर सकते हैं, जहाँ पे क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत है कि वहाँ पे काउंसलर जो है वो क्लैरिफिकेशन के लिए उसे पूछ सकता है. ठीक है, सो इंफॉर्मेशन ओरिएंटेड एक इंटरव्यू का फॉर्मेट ये होता है कि यू आस्क आइडेंटिफाइंग डेटा ऑफ द क्लाइंट, लाइक बेसिक डेमोग्राफिक्स, एंड आप प्रेजेंटिंग कंप्लेंट्स पे जाते हो कि उसकी प्रेजेंटिंग प्रॉब्लम्स क्या है, और फिर क्लाइंट की करंट लाइफ सेटिंग्स क्या हैं, लाइक उसकी वर्क रिलेशनशिप किस तरह से हैं, उसके एजुकेशनल क्या है, वो सारा कुछ पूछते हो उससे बहुत इन डेप्थ. फिर फैमिली हिस्ट्री लेते हो, देन पर्सनल हिस्ट्री बहुत इन डेप्थ होती है. देन आप उसके क्लाइंट की मोटिवेशन और उसके लाइक ओवरऑल जो मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन होता है जिसमें क्लाइंट की अपीयरेंस के बारे में, बिहेवियर के बारे में, उसका बात करने का तरीका, उसकी जो स्ट्रीम ऑफ थॉट्स है, उन चीज़ को असेस करते हो. देन एंड पे समरी एंड रिकमेंडेशन होती है. सो इन द फर्स्ट सेशन यू एक्चुअली आप एक सॉर्ट ऑफ जनरल ट्रीटमेंट प्लान बताते हो कि ये हम कर सकते हैं फॉर दिस पर्टिकुलर प्रॉब्लम. ठीक है, देन रिलेशनशिप ओरिएंटेड फर्स्ट इंटरव्यू, अगर आपने एक रिलेशनशिप बिल्ड करना है और रेपो बनानी है तो उसमें भी लाइक यू समराइज द फीलिंग्स ऑफ द क्लाइंट. ठीक है, आप रिफ्लेक्ट करते हो उसकी फीलिंग को, उसके नॉन वर्बल बिहेवियर को एक्नॉलेज करते हो. ठीक है, सो अच्छा जी,
اس کے بعد ہے کہ دیر آر سم نان ہیلپفل بیہیویئرز ایز ویل. اگر فرسٹ سیشن میں ہی ایسے بیہیویئرز ہوں گے تو آپ کی ریلیشن شپ بھی خراب ہو جاتا ہے اور ریکوائرڈ انفارمیشن نہیں آتی. فار ایگزامپل ایڈوائز گیونگ, لائک پہلے ہی سیشن میں اگر آپ اس کو ایڈوائزز دینا شروع ہو جاؤ, ویسے بھی ایڈوائز گیونگ از ناٹ دی کم انڈر دی پروفیشن آف کاؤنسلنگ, ٹھیک ہے. لیکچرنگ, اگر اس کو کوئی ایسی بات ہے اور آپ اس کو صرف لیکچر پرووائڈ کر دے رہے ہو کہ یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے, یا پھر ایکسیسو کوشچننگ کر رہے ہو, بہت زیادہ اس کو سوال پہ سوال کیے جا رہے ہو, یا اسٹوری ٹیلنگ کہ یہ ہوا تھا یا وہ ہوا تھا, اور اس کے بعد کلائنٹ کی لائف سے اس کو ریلیٹ کرنا, دین دیز آر ویری ان ہیلپفل بیہیویئر, ٹھیک ہے. وہاں سے ہی کاؤنسلر کی انکمپیٹنسی کا پتہ چل جاتا ہے, اینڈ کلائنٹ ڈونٹ کم اگین when such things happens in the first session of counseling. Okay, so next ہے counseling goals. The counselor helps the client to explore specific areas, begin and to identify goals that the clients want to achieve, ٹھیک ہے. Without اگر گولز نہیں ہیں کاؤنسلنگ کے تو وہاں پہ سیشنز کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. گولز ڈیفائن کرنا بہت امپورٹنٹ ہے, بیکاز اگر گولز جہاں پر ہوں گے وہاں پر آپ کو پتا ہوگا کہ آپ نے کیا کرنا ہے, ٹھیک ہے. سو ان فوکسڈ گولز اگر ہوں گے یا بہت براڈ ہوں گے یا پرائیورٹائز نہیں کیا جائے گا تو پھر وہ آپ کی انرجی ہی ویسٹ ہوگی. ان ریئلسٹک گولز بھی نہیں بنانے اور کوآرڈینیٹڈ گولز بھی نہیں بنانے یا انکمپیٹیبل گولز بھی نہیں بنانے, ٹھیک ہے. سو گولز کے لیے کچھ گائیڈ لائنز اور وہ گولز یہ ہیں کہ گولز شوڈ بی ویری اسپیسیفک, دے شوڈ بی ریلیونٹ ٹو چینجنگ دوز بیہیویئرس. گولز جو ہے وہ اچیویبل ہوں اور سکسیس اورینٹیڈ ہو, لائک ان کا لانگ ٹرم پرپز ہو, ٹھیک ہے. وہ کوانٹیفائبل ہو اور آبزرویبل ہوں, ٹھیک ہے. دے شوڈ بی انڈرسٹینڈیبل اینڈ دے کین بی ری اسٹیٹڈ کلیئرلی, ٹھیک ہے. اینڈ اچیومنٹ اور سکسیس اورینٹیڈ گولز بھی ہونا بہت امپورٹنٹ ہے. اب یہ تو بہت انیشیل سیشن میں تھا, بہت انیشیل سٹیجز میں تھا. جب مڈل فیز میں آپ آتے ہیں, جب آپ ایک کاؤنسلنگ کے ریلیشن شپ میں کام کرتے ہیں, تو وہاں پہ آپ کو کاؤنسلر کو جو ہے وہ زیادہ ان ڈیپتھ سمجھنا ہوتا ہے, ان ڈیپتھ انوالومنٹ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور یہ والا فیز ہوتا ہے, یہ انوالومنٹ اور ایکسپلوریشن کا فیز ہوتا ہے, جہاں پہ آپ اس کے بعد کلائنٹ کو انفارم کرتے ہو کہ ہم کس طریقے سے پروسیڈ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. سو لائک اس انڈرسٹینڈنگ اینڈ ایکشن فیز میں آپ کلائنٹ کا ایکچولی پرسیپشن چینج کرنے کی کوشش کرتے ہو, آپ ایمپتھی شو کرتے ہو, کسی حد تک تھوڑا بہت سیلف ڈسکلوجر بھی ہوتا ہے, ہیومر اور کنفرنٹیشن بھی ہوتا ہے, اور ملٹی فوکسڈ رسپونڈنگ بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. سو this was all about the lesson number 20. Thank you.